अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 28 जुलाई 2017 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से नवाज शरीफ को पनामा पेपर केस के रिजल्ट में बतौर वजीर आज़म पाकिस्तान बरतरफ कर दिया जाता है। ठीक एक साल बाद जुलाई 2018 में एक्स प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को एवन फील्ड केस से रिलेटेड करप्शन चार्जेस में 10 साल की कैद की सजा सुनाई जाती है। 5 महीने बाद दिसंबर 2018 में नवाज शरीफ को अल अजीजिया स्टील मिल्स करप्शन केस में पाकिस्तान की एंटी करप्शन कोर्ट की तरफ से 7 साल की मजीद सजा सुनाई जाती है और $25 मिलियन का जुर्माना भी किया जाता है। एक साल से भी कम वक्त गुजरा था कि 19 नवंबर 2019 को नवाज शरीफ मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए ऑन बेल रहा कर दिए जाते हैं और एक एयर एम्बुलेंस में उन्हें लंदन ट्रांसफ़र किया जाता है। नवाज शरीफ के डॉक्टर्स का कहना था कि ही सफ़र्स फ्रॉम ऑटो इम्यून ब्लड डिसऑर्डर, हाई ब्लड प्रेशर, हैज़ किडनी इश्यूज एंड दैट ही वॉज फाइटिंग फॉर हिज लाइफ। तकरीबन 4 साल के सेल्फ एग्जाइल के बाद और पाकिस्तान के 12वें जनरल इलेक्शन से चंद महीने कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट नवाज शरीफ को उनके करप्शन केसेस में अरेस्ट से प्रोटेक्शन ग्रांट करती है और यूं 21 अक्टूबर 2023 को नवाज शरीफ पाकिस्तान एक दफ़ा फिर लैंड करते हैं और लाहौर में एक रैली से खिताब करते हुए अपनी पॉलिटिक्स में री एंट्री डिफाइन करते हैं। आखिर नवाज शरीफ की पॉलिटिकल हिस्ट्री क्या है और क्या आप उन्हें इस बार वोट देकर पाकिस्तान का चौथी मरतबा वजीर आज़म बनता देखना चाहेंगे? आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। Now, Pakistan is getting up for the return of the former Prime Minister Nawaz Sharif. नवाज शरीफ की वतन वापसी का बिलाखिर हतमी फैसला हो गया। नवाज शरीफ को एयरपोर्ट से मीनार पाकिस्तान लाने के लिए 2 प्लान्स पर काम जारी है। मीनार पाकिस्तान जलसे के लिए 3 मंजिला स्टेज तैयार किया जाएगा। दोस्तों, पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस के ऑलमोस्ट 2 साल के बाद 25 दिसंबर 1949 को लाहौर की एक रिच फैमिली में नवाज शरीफ अपनी आंख खोलते हैं। नवाज शरीफ के वालिद, जो कि एक बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियलिस्ट भी थे, सब कॉन्टिनेंट की पार्टीशन के दौरान 1947 में अमृतसर इंडिया से लाहौर पाकिस्तान ट्रांसफ़र हुए। उन्होंने 1939 में अपने 6 मजीद भाइयों समेत मिलकर इत्तफाक फाउंड्री की बुनियाद रखी, जो इनिशियली तो सिर्फ कास्ट आयरन पार्ट्स का बिजनेस करती थी, लेकिन आज प्रेजेंट डे में इत्तफाक ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ के नाम से जानी जाती है और स्टील, शुगर, पेपर और टेक्सटाइल में वर्ल्ड वाइड डील करती है। नवाज शरीफ अपने 3 भाइयों में सबसे बड़े हैं और इनके 2 और भाई शहबाज शरीफ और अब्बास शरीफ भी पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में डिफरेंट पोस्ट पे सर्व कर चुके हैं। नवाज शरीफ ने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से आर्ट एंड बिजनेस में ग्रेजुएशन हासिल करने के बाद लॉ कॉलेज ऑफ पंजाब यूनिवर्सिटी से LLB की डिग्री हासिल की और अपनी पॉलिटिक्स में एंट्री से पहले नवाज शरीफ अपने वालिद के बिजनेस में इन्वॉल्व रहे। दोस्तों, 1972 में जब उस वक्त के प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने नेशनलाइजेशन पॉलिसीज इंट्रोड्यूस की तो शरीफ फैमिली की इंडस्ट्रियल एम्पायर को हैवी लॉस उठाना पड़ा। इस नेशनलाइजेशन पॉलिसीज के रिजल्ट में ही था कि नवाज शरीफ की पॉलिटिक्स में पहली दफ़ा एंट्री हुई और उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग, जो कि उस टाइम पर सूबा पंजाब की एक कंजर्वेटिव पार्टी थी, को ज्वाइन कर लिया। 5 जुलाई 1977 को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल ज़ियाउल हक पाकिस्तान की हिस्ट्री का तीसरा मार्शल लॉ इन्फोर्स कर देते हैं। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं। सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए हैं। ये मार्शल लॉ सेकंड जनरल इलेक्शंस ऑफ पाकिस्तान, जो कि 7 मार्च 1977 को हुए और जिसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लैंडस्लाइड विक्ट्री हासिल करती है, कि फ़ौरन बाद लगाया जाता है और यूं प्राइम मिनिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उनकी गवर्नमेंट को आउस्ट कर दिया जाता है। 1980s में नवाज शरीफ अपना इन्फ्लुएंस बिल्ड करते हैं एज अ सपोर्टर ऑफ डिक्टेटर जनरल ज़ियाउल हक मिलिट्री डिक्टेटरशिप, जिसके रिजल्ट में ज़ियाउल हक इंडस्ट्रियल डीनेशनलाइजेशन करते हुए शरीफ फैमिली को उनकी इत्तफाक मिल्स की पोजेशन दोबारा सौंप देते हैं। सिर्फ यही नहीं, बल्कि ज़ियाउल हक की डिक्टेटरशिप में ही था कि 1981 में नवाज शरीफ पहली बार फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ पंजाब की पोजीशन एज्यूम करते हैं और फिर 1985 में स्टिल ड्यूरिंग द डिक्टेटरशिप ऑफ ज़ियाउल हक नवाज शरीफ चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब बन जाते हैं एंड ही रिमेन्स इन पावर टिल 1990। दोस्तों, 17 अगस्त 1988 को डिक्टेटर ज़ियाउल हक की डिक्टेटरशिप तब ख़त्म होती है जब वो एक प्लेन क्रैश में एक्सीडेंटली मारे जाते हैं और यूं 16 नवंबर 1988 को पाकिस्तान के चौथे जनरल इलेक्शंस करवाए जाने का ऐलान किया जाता है। 1988 के इलेक्शंस से कुछ महीने कबल सितंबर 1988 में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद यानी इस्लामिक डेमोक्रेटिक अलायंस, जो कि 9 पार्टीज़ पर मुश्तमिल एक राइट विंग पार्टी थी, क़याम में आती है,
جس کے لیڈر بنتے ہیں نواز شریف۔ اس پارٹی کا مقصد تھا اس ٹائم پر سوشلسٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو اپوز کرنا، which was led by بے نظیر بھٹو دی ڈاٹر آف ذوالفقار علی بھٹو۔ اسلامی جمہوری اتحاد کے پارٹی فلیگ تھا گرین بیک گراؤنڈ with 9 white stars representing alliance of 9 parties، اور ان کا سلوگن تھا 9 ستارے بھائی بھائی بے نظیر کی شامت آئی۔ لیکن اس کے باوجود دوستو بے نظیر 1988 کے جنرل الیکشنز 8% کے مارجن سے جیت جاتی ہیں اور پاکستان کی 11ویں پرائم منسٹر بن جاتی ہیں۔ تاہم بے نظیر 2 سال سے بھی کم کا عرصہ پاکستان کے پرائم منسٹر کی پوسٹ پر رہ پاتی ہیں، اور اس وقت کے پریزیڈنٹ آف پاکستان غلام اسحاق خان انہیں کرپشن، نیپوٹزم اور انکمپیٹنٹ قرار دے کر نیشنل اسمبلی آف پاکستان ڈیزالو کر دیتے ہیں اور ایک دفعہ پھر سے نیو الیکشنز کروانے کا اعلان کرتے ہیں۔ دوستو ایز اے رزلٹ 1990 کے جنرل الیکشنز میں نواز شریف جو اس وقت سٹل چیف منسٹر آف پاکستان تھے، ایک بار پھر اسلامی جمہوری اتحاد کو لیڈ کرتے ہیں اور اس بار فاتح قرار پاتے ہیں، اور یوں 1 نومبر 1990 کو نواز شریف پہلی بار پاکستان کے پرائم منسٹر بن جاتے ہیں۔ دوستو ایز دا 12th پرائم منسٹر آف پاکستان نواز شریف 3 سال سے بھی کم عرصہ رول کرتے ہیں کہ غلام اسحاق خان ایک مرتبہ پھر نیشنل اسمبلیز کو ڈیزالو کر دیتے ہیں۔ آلدو سپریم کورٹ اس ڈیسیجن کو رول اوور کر دیتی ہے، لیکن پولیٹیکل ٹینشنز اور ملٹری پریشر کے رزلٹ میں نواز شریف اور پریزیڈنٹ غلام اسحاق خان دونوں اپنی پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کی پوسٹ سے ریزائن کر دیتے ہیں، اور یوں 6 اکتوبر 1993 کو ایک دفعہ پھر پاکستان میں جنرل الیکشنز کروائے جاتے ہیں، لیکن اس بار بے نظیر بھٹو ایک دفعہ پھر سے پرائم منسٹر آف پاکستان بن جاتی ہیں۔ زیادہ ٹائم نہیں گزرا تھا کہ ارلی نومبر 1996 میں پریزیڈنٹ فاروق احمد لغاری ایک مرتبہ پھر بے نظیر بھٹو کو ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان ڈسمس کر دیتے ہیں، اور یوں ودن اے ڈیکیڈ تیسری مرتبہ ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کو ڈسمس کیا جاتا ہے۔ کچھ مہینوں بعد 3 فروری 1997 کو 7ویں جنرل الیکشنز کروائے جاتے ہیں، جس میں پاکستان مسلم لیگ نون 2/3 میجورٹی کے ساتھ سکسیسفل قرار پاتی ہے، اور یوں نواز شریف ایک مرتبہ پھر پاکستان کے پرائم منسٹر بن جاتے ہیں۔ دوستو 12 اکتوبر 1999 کو ایک سیریز آف ڈرامیٹک ایونٹس کے بعد اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف جنرل پرویز مشرف کو جب یہ خبر ملتی ہے کہ نواز شریف ان کی جگہ انٹیلیجنس چیف آفیسر ضیاء الدین کو چیف آف آرمی سٹاف اپوائنٹ کرنے کا پلان بنا چکے ہیں، تو پرویز مشرف جو اس وقت سری لنکا کے دورے پر تھے فوراً پاکستان واپس آ جاتے ہیں اور ملٹری اوورٹیک میں پاکستان کی ہسٹری کا 4تھا مارشل لاء اناؤنس کر دیتے ہیں۔ I only wish to assure you that the situation in the country is perfectly calm, stable and under control. Dear brothers and sisters, your armed forces have never and shall never let you down. اور یوں الیکٹڈ گورنمنٹ آف پاکستان ایک مرتبہ پھر آؤسٹ کر دی جاتی ہے۔ پرویز مشرف پریزیڈنٹ آف پاکستان کی پوسٹ سنبھال لیتے ہیں۔ نواز شریف کو انیشیلی تو اریسٹ کر لیا جاتا ہے، بٹ لیٹر آن ڈکٹیٹر پرویز مشرف سے ایک ڈیل کر کے وہ دسمبر 2000 میں اپنی فیملی سمیت سعودی عرب ایگزائل میں چلے جاتے ہیں۔ ایونچولی آلموسٹ 7 سال کے بعد نواز شریف 25 نومبر 2007 کو پاکستان لینڈ کرتے ہیں۔ نواز شریف کا یہ کہنا تھا کہ وی وانٹ ڈیموکریسی اینڈ نتھنگ ایلس، آئی ایم ہیئر ٹو پلے مائی رول اینڈ آلسو میک مائی اون ایفرٹس ٹو ریڈ دا کنٹری آف ڈکٹیٹرشپ۔ فیبرری 2008 میں ہونے والے پاکستان کے 9ویں جنرل الیکشنز میں پاکستان مسلم لیگ نون پارٹیسپیٹ کرتی ہے اور پنجاب میں ڈومینیٹ کرتی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر ایک امپیچمنٹ موومنٹ سٹارٹ کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے 18 اگست 2008 کو پریزیڈنٹ پرویز مشرف کو آفس سے ریزائن کرنا پڑتا ہے۔ میری ڈیزگنیشن آج اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی کے پاس پہنچ جائے گی۔ مجھے کسی سے کچھ نہیں چاہیے، کوئی غرض نہیں ہے۔ میں اپنے مستقبل کو قوم اور عوام کے ہاتھوں میں چھوڑتا ہوں۔ دوستو 11 مئی 2013 کو پاکستان کے 10ویں جنرل الیکشنز ہوتے ہیں، جس میں پاکستان کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ 5 سالہ جمہوری اقتدار کے کامیاب اختتام پر سویلین ٹرانسفر آف پاور ہوتا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون میجورٹی سے تو نہیں جیت پاتی، لیکن 19 انڈیپینڈنٹ منسٹرز آف پارلیمنٹس کے جوائن کرنے کے بعد گورنمنٹ بناتی ہے، اور یوں نواز شریف پاکستانی ہسٹری کے پہلے پرائم منسٹر بن جاتے ہیں جنہوں نے تیسری مرتبہ پاکستان کے پرائم منسٹر کی سیٹ سنبھالی۔ لیکن 28 جولائی 2017 کو سپریم کورٹ آف پاکستان نواز شریف کو پیناما پیپر کیس کے رزلٹ میں بطور وزیر اعظم ڈسکوالیفائی کر دیتی ہے،
اور اس کے بعد نواز شریف کے گرد گھیرا تنگ ہوتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے بیل پر رہا ہو کر 4 سال کے لیے سیلف ایگزائل میں لندن چلے جاتے ہیں۔ لیکن دوستو اب نواز شریف ایک بار پھر پاکستان واپس آئے ہیں اور 74 سال کی عمر میں ایک مرتبہ پھر پاکستان کے 12ویں جنرل الیکشنز میں جیت کے لیے پر امید ہیں۔ سوال یہ ہے کہ آخر اس بار وہ پرائم منسٹر آف پاکستان بن کر ایسا کیا کریں گے کہ جو وہ پہلے 3 مرتبہ نہیں کر پائے، اور سب سے اہم یہ کہ کیا آپ اپنا قیمتی ووٹ نواز شریف کو دیں گے یا نہیں؟ اپنی رائے اور کامنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ملتا ہوں آپ کو کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔